बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ मुस्कान और आप देख रहे हैं स्टोरी टाइम यूट्यूब एंड फेसबुक चैनल। नाज़रीन, आज हम आपके साथ कुछ अक़वाले ज़री शेयर करेंगे, तो शुरू करते हैं। कल एक इंसान मुझसे एक रोटी मांग कर ले गया और मुझे करोड़ों दुआएं दे गया। पता ही नहीं लगा कि दरअसल गरीब मैं था या वो। अगर आप किसी गरीब की मदद कर रहे हों तो ये ना सोचें कि आप इसकी मदद कर रहे हैं, बल्कि ये सोचें कि वो आपकी आखिरत संवारने में आपकी मदद कर रहा है। ऐसे लोगों की मदद करो जिनका चेहरा सवाली होता है मगर ज़ुबान कोई सवाल नहीं करती। अल्लाह ताला ज़रूर गुंजाइश निकाल देता है जब आप किसी बेकस और गरीब इंसान की मदद करने का सोचते हैं। जो बातें सुन सकता है वो बातें सुना भी सकता है, मगर सिर्फ तरबियत का फ़र्क होता है। काश मैं वापस बचपन में चली जाऊं, क्योंकि उस वक्त ना तो कोई ज़रूरत थी और ना ही कोई ज़रूरी था। हमारे आसपास अक्सर अमीर लोगों के कुत्तों के पेट तो भरे होते हैं, लेकिन गरीब इंसान भूखे होते हैं। उम्र का ताल्लुक़ सालों से नहीं होता। बाज़ औक़ात इंसान ऐन जवानी में बुढ़ापे तक पहुंच जाता है, क्योंकि सारी बात इसकी ज़िंदगी में होने वाले वाक़यात और इसको हासिल होने वाले तजुर्बात की होती है। वक्त के एक तमाचे की देर है, मेरी फ़कीरी भी और तेरी अमीरी भी। खुदा से देखो कितना डर रहा हूँ, तिजोरी और जेबें दोनों ही भर रहा हूँ। पड़ोसी भूखे हैं आज 3 दिन से और मैं चौथी बार उम्रा कर रहा हूँ। अकड़ तब तक चलती है जब तक पकड़ ना हो, और जब पकड़ होती है तो इस खाकी इंसान को खाक बनने में देर नहीं लगती। तुझे तेरी औकात का इस दिन पता चलेगा ए इंसान, जब लोग तुझ पर मिट्टी डालकर हाथ भी तुझ पर ही झाड़ेंगे। शुक्र है मौत सबको आनी है, वरना अमीर कहते गरीब था इसलिए मर गया। किसी की ज़रूरत का आपके साथ वाबस्ता होना अल्लाह ताला का आप पर ख़ास करम है। जो लोग आपसे अलग होने का फ़ैसला कर लेते हैं तो सबसे पहले वो आपसे राब्ते कम कर देते हैं। अपनी ज़ुबान को काबू में रखिए, बहुत सी मुसीबतों से बच जाएंगे। नेमतों और इनामात की अगर कदर ना की जाए तो छीन लिए जाते हैं। आपसे कभी कोई चीज़ नहीं छीनी जाती जब तक आपको इससे बेहतर चीज़ अता न कर दी जाए। बाज़ मुसीबतें और ज़िम्मेदारियाँ बोझ नहीं बल्कि अल्लाह का आप पर ख़ास करम होती हैं, जिनमें वो आपको मसरूफ़ करके बहुत सी गलतियों और गुनाहों से बचा लेता है। अल्लाह ताला फरमाता है, जो सब कुछ छोड़कर मुझ पर अंधा भरोसा कर ले, यकीन करो मैं अपने वादों का बड़ा सच्चा हूँ। अल्लाह ताला के बाद आपके माँ बाप से बढ़कर आपके साथ कोई भी वफ़ादार नहीं हो सकता। इबादत और रिश्तों में हमेशा अपनी नीयत साफ़ रखें। ज़िंदगी में इतना न फैलो कि सिमटना मुश्किल हो जाए, और इतना हासिल करो कि छोड़ना मुश्किल ना हो। सारी कायनात भी अगर मुखालिफ हो जाए तो अल्लाह और अल्लाह वालों को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। दौलत की तमन्ना प्यारों से दूर कर देती है। इंसान गरीबी का नवाला नहीं खा सकता, मगर जुदाई का जहर खुशी से खा लेता है। मोहब्बत और अच्छा इखलाक ऐसा जादू है जिससे हर इंसान का दिल जीता जा सकता है। जिसके पास जो होता है वो वही चीज़ तकसीम करता है। तो किसी से भी गिला मत करें। ज़रूरी नहीं कि हर किसी की झोलियाँ खुलूस, मोहब्बत और अपनायत से भरी हुई हों। जब इंसान अपने खालिक पर अंधा एतबार कर लेता है कि इंसान की ज़रूरत को अल्लाह पाक के सिवा कोई भी पूरा नहीं कर सकता, तो फिर अल्लाह पाक अपने इस बंदे को कभी मायूस नहीं करता। हर हाल में अल्लाह का ज़िक्र करते रहो, क्योंकि जिस भी चीज़ की मौजूदगी में तुम अपने रब का नाम लोगे, वो चीज़ बरोज़े क़यामत तुम्हारी गवाही देगी। अल्लाह की तरफ चल पड़ो इससे पहले कि अल्लाह तुम्हें अपने पास बुला ले। बुखार इंसान के गुनाहों को ऐसे दूर करता है जैसे भट्टी ज़ंग को दूर करती है। सेहत और फरागत 2 ऐसी नेमतें हैं जिनके मुतालिक इंसान बहुत गफलत बरतता है। अल्लाह को वो इंसान बहुत पसंद है जो अपनी जवानी
اللہ کی یاد میں اور اس کے ذکر میں گزارے۔ اپنے بہترین وقت کو نماز کے لیے وقف کر دو، کیونکہ تمہارے سب اعمال تمہاری نماز کے بعد قبول ہوں گے۔ کسی انسان کا بھی دل اتنا مت دکھاؤ کہ وہ اللہ کے سامنے تمہارا نام لے کر رو پڑے۔ غریب کو مایوس نہ ہونے دیا جائے اور امیر کو مغرور نہ ہونے دیا جائے۔ سچے انسان کا جھوٹ مصلحت پر مبنی ہو سکتا ہے، لیکن جھوٹے انسان کا سچ منافقت کے علاوہ کچھ نہیں ہو سکتا۔ قرآن کریم اللہ کا کلام ہے اور اتنا مکمل ہے کہ اس میں اللہ کے لفظ کا اضافہ بھی ممکن نہیں اور قرآن سے لفظ شیطان کا نکالنا بھی ممکن نہیں۔ سورج کا ثبوت دیکھنے والی آنکھ کے علاوہ ممکن ہی نہیں، اور دیکھنے والی آنکھ کو ثبوت درکار نہیں۔ بعض لوگ زندگی بھر کتابیں اکٹھی کرتے ہیں، لیکن جب لائبریری مکمل ہوتی ہے تو زندگی بھی مکمل ہو جاتی ہے۔ اگر انسان تسلیم کر لے کہ اس کی زندگی کے ساتھ ہونے والے واقعات اور زندگی کا انجام خالق کے حکم سے ہے تو یہ پریشانی ختم ہو سکتی ہے۔ موت کا راز یہ ہے کہ ہم کچھ عرصہ اپنی اولاد کے پاس رہتے ہیں اور پھر اپنے ماں باپ سے جا ملتے ہیں۔ یہ عین ممکن ہے کہ آدمی کے پاس مال نہ ہو اور وہ خوشحال ہو، یہ بھی ممکن ہے کہ اس کے پاس مال ہو اور وہ بدحال ہو۔ اپنے نیک اعمال پر ناز نہیں کرنا چاہیے اور اللہ سے عدل کے بجائے اس کا فضل مانگتے رہنا چاہیے۔ ذات دیکھ کر شادی کرنے والے لوگوں کو اگر خون کی ضرورت پڑ جائے تو ذات برادری دیکھے بغیر کسی سے بھی خون لے لیتے ہیں۔ جو دکھ اور تکلیف اللہ کی یاد دلائے، آپ کا آپ کے رب سے تعلق مضبوط کرے، وہ اللہ کی رحمت ہوتی ہے۔ جب لالچ کے شہر آباد ہو جائیں تو رشتوں کے شہر ویران ہو جاتے ہیں۔ صبح کی نیند انسان کے ارادوں کو کمزور کرتی ہے۔ دیر تک سونے والے منزلوں کے حصول میں ناکام رہتے ہیں۔ وہ قوم آگے بڑھتی ہے جو سورج کو جگاتی ہے، نہ کہ وہ جن کو سورج جگاتا ہے۔ اگر کوئی آپ کو تکلیف دے تو آپ خاموش رہیں، تو آپ کی خاموشی اس کو اور زیادہ تکلیف دے گی۔ جو رشتے تمہیں تکلیف دیں ان سے دوری اختیار کر لو، مگر بہتر ہے کہ بدلے میں انہیں تکلیف مت دو۔ ہم اپنی ذات کا مذاق تب بنواتے ہیں جب ہم کسی کو اپنا سمجھ کر اپنی ذات کی ساری سچائیاں سونپ دیتے ہیں۔ حقیقی اپنا وہ ہوتا ہے جو آپ کی ہر سچائی جاننے کے بعد بھی آپ سے پیار کرتا ہے۔ تنہائی ایک طاقت ہے جس کو ہر کوئی نہیں سنبھال سکتا۔ اپنوں کی غلطیاں بھی اپنی ہوتی ہیں، انہیں مل جل کر پیار محبت سے ٹھیک کر لینا چاہیے۔ سجدوں میں جھکنے سے پہلے ان لوگوں سے جھک کر معافی مانگ لیں جن کو آپ نے اذیت دی ہے، ورنہ ان کی آہیں کبھی بھی آپ کو اللہ تک نہیں پہنچنے دیں گی۔ عقل مند انسان سے اگر غلطی ہو جائے تو وہ دل سے شرمندہ ہوتا ہے اور اپنی خطا کی معافی مانگ لیتا ہے۔ انسانیت بہت بڑا خزانہ ہے، اسے لباس میں نہیں انسان میں تلاش کریں۔ صبر کے آنسو آنکھوں سے نہیں دل سے نکلتے ہیں۔ بیدار کرنے والا غم غافل کر دینے والی خوشی سے بہتر ہے۔ اگر وعدے کم کیے جائیں تو ان کے پورا کرنے کا امکان زیادہ ہوتا ہے۔ خوشی روح کا وہ مقام ہے جہاں آپ ہر چیز سے مطمئن ہو جائیں۔ بعض اوقات ہم اپنے دنیاوی معاملات میں انا کو چھوڑ دیتے ہیں، لیکن حق کی راہ میں اپنی انا کو نہیں چھوڑتے۔ تو ناظرین، آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی؟ کامنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیں۔ اگر آپ ایسی ہی اسلامک اور موٹیویشنل ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور گھنٹی کے نشان کو بھی دبا دیں تاکہ آئندہ آنے والی ویڈیوز آپ تک پہنچ سکیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔